नंबर में नकल किया है। नाउ यू वांट टू टॉक अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन। कायदे आज़म का कॉन्स्टिट्यूशन कुरान और सुन्नत है। इसी तरह एक और मौके पर रावलपिंडी में एक महफिल थी, उसमें एक साहब ने, मोहम्मद जान जिनका नाम है, कायदे आज़म से सवाल किया कि अगर हम फर्ज कर लें कि आपकी मौजूदगी में पाकिस्तान बनता है, यानी लोगों को यकीन भी नहीं था कि पाकिस्तान बनेगा, कहते हैं अगर हम फर्ज कर लें कि आपकी मौजूदगी में पाकिस्तान बनता है और आप इस मुल्क के सरबराह होते हैं, तो फिर दस्तूर की क्या हैसियत होगी, कानून लॉ क्या बनेगा, आइन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगा। कायदे आज़म फरमाते हैं इसके मुताल्लिक परेशान होने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, आपके पास 1300 साल से दस्तूर मौजूद है। अब वो साहब ज्यादा स्पेसिफिक होते हैं, क्या इस दस्तूर को गैर मुस्लिम भी तस्लीम करेंगे। कायदे आज़म फरमाते हैं मैं कोई कुरान का बहुत बड़ा आलिम होने का दावा तो नहीं कर सकता, लेकिन कुरान को मुझे जितना इल्म है उसकी बुनियाद पर मैं कह सकता हूं कि कुरानी दस्तूर तो वो है जिसके मुताल्लिक खुद गैर मुस्लिम कहेंगे कि इस कुरानी दस्तूर को हम पर लाजिम किया जाए, हम पर इस कानून को अप्लाई किया जाए। कायदे आज़म फरमा रहे हैं ये। फिर वो साहब ज्यादा स्पेसिफिक हो जाते हैं, फरमाते हैं क्या कुरान में तो शराब हराम है, क्या पाकिस्तान में शराब पर पाबंदी होगी। कायदे आज़म बगैर डिले के फरमाते हैं बेशक पाकिस्तान में शराब पर पाबंदी होगी। और यह गुफ्तगू मियां हयात बख्श सदर अंजुमन फैजुल इस्लाम रावलपिंडी के सामने हुई और उन्हीं के हवाले से आतिश फिशा के कायदे आज़म नंबर में नकल की गई। ख़वातीन और हज़रात, नाउ इट इज डिसाइसिवली क्लियर कि कायदे आज़म कौन सा पाकिस्तान बनाना चाहते थे। कायदे आज़म के पाकिस्तान में दस्तूर कुरान और सुन्नत का होगा, कायदे आज़म के पाकिस्तान में शराब हराम होगी, कायदे आज़म के पाकिस्तान में एक ऐसी तजुर्बगाह बनेगी जहां पे इस्लाम का तमाम नजरिया हयात इंप्लीमेंट किया जाएगा, मुसलमान कुरान और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे और इस्लाम की बका इसमें मुज़मिर है। कायदे आज़म के अल्फाज के मुताबिक कि हम सिर्फ आज़ादी बहैसियत आज़ादी के लिए नहीं हासिल कर रहे, बल्कि हम पाकिस्तान इसलिए बना रहे हैं कि यहां पर इस्लाम की बका यहां पे मुज़मिर है। हम पाकिस्तान को इस्लाम का एक किला बनाएंगे और यह भी कायदे आज़म के अल्फाज हम सुनाएंगे भी आपको। इसी तरह बख्त जमाल खान फ्रंटियर से मुस्लिम लीग के बहुत बड़े जोशीले कारकुन थे, सूबे सरहद के गैरतमंद पश्तून, वो कायदे आज़म के पास आते हैं और कायदे आज़म से पूछते हैं क्या मुसलमानों की अलग मुमलिकत बन जाने की सूरत में यहां कुरानी निजाम नाफिज होगा। कायदे आज़म फरमाते हैं यकीनन, इसमें क्या शक है। बख्त जमाल फरमाते हैं क्या यह आपका वादा है। कायदे आज़म कहते हैं बिल्कुल है। और फिर बख्त जमाल अपना हाथ कायदे आज़म के हाथ में देते हुए कहते हैं यह आपके हाथ पर बैत है, मैं इस्लामी मुमलिकत के क़याम की खातिर हर किस्म की कुर्बानी दूंगा। ये देखिए उस इमोशनलिज्म, जज्बात उस गैरतमंद गयूर पश्तून की, कि जब उसको ये यकीन हो जाता है कि यहां पर कुरान का निजाम नाफिज होगा तो कायदे आज़म के हाथ पे बैत कर लेता है। और यह मकालमा भी आतिश फिशा के कायदे आज़म नंबर में खान बख्त खान के हवाले से नकल किया गया है। एक मौके पर मुस्लिम लीग की खवातीन का एक ग्रुप कायदे आज़म से मिलने के लिए आता है और रजिया बरलास सवाल करती हैं कायदे आज़म से कि पाकिस्तान में निजाम हुकूमत के बारे में, कि पाकिस्तान में तर्ज हुकूमत क्या होगा। कायदे आज़म जवाब फरमाते हैं कि इस्लाम में मजहब और सियासत दो अलग अलग चीजें नहीं हैं। देखिए डिसाइसिव फैसला कर दिया गया है कि रियासत और मजहब अलग नहीं होगा, रियासत और मजहब एक वजूद होगा। यह कायदे आज़म का जवाब मुसलमान खवातीन के साथ था। आज हम बहुत सारी खुराफात सुनते हैं, कभी इनलाइटन मॉडरेशन का नाम दिया जाता है, कभी दीन इलाही पैदा किया जाता है, कभी कहा जाता है कि मगरिब की वैल्यूज को अडॉप्ट किया जाए ताकि हम अकलियतों के साथ वो सलूक कर सकें कि जो मगरिब ने हमें सिखाया है, सेकुलर रियासत होनी चाहिए। इस किस्म की खुराफात उस वक्त में कायदे आज़म के साथ भी हुआ करती थी। लोग हर किस्म के सवाल किया करते थे। बताया जाता है कि जब 1947 में लॉर्ड माउंटबेटन आजादी की तकरीबात में हिस्सा लेने कराची आए तो उन्होंने अपनी तकरीर में कहा मुझे उम्मीद है कि अकलियतों के सिलसिले में पाकिस्तान में अकबर की तकलीद की जाएगी। अकबर ने जो दीन इलाही निकाला था, माउंटबेटन यह कहता है कि पाकिस्तान में अकबर को फॉलो किया जाएगा। कायदे आज़म क्या जवाब देते हैं, फरमाते हैं हमें अकबर की तकलीद करने की क्या जरूरत है, हमें अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर चलेंगे जिन्होंने 1300 साल पहले सिर्फ अल्फाज ही से नहीं बल्कि अमलन ईसाई और यहूदियों से इंतहाई दर्जे की रवादारी का सलूक किया और उनके अकीदे और दीन का एहतराम किया। यह पाकिस्तान बनने के वक्त माउंटबेटन को जवाब दिया जाता है कायदे आज़म की तरफ से कि हमें कोई दीन इलाही, किसी अकबर के मजहब की जरूरत नहीं है, हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलेंगे। और यह कोई छोटा मोटा सड़की इजलास नहीं था, कोई कॉर्नर मीटिंग नहीं थी। यहां पे वॉइस रॉय, फॉर्मर वॉइस रॉय मौजूद है और न्यू फ्यूचर गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान का पॉलिसी स्टेटमेंट दे रहे हैं और उसको मुखातिब करके कहते हैं कि पाकिस्तान में अल्लाह के रसूल का कानून नाफिज किया जाए। ये तो सारी बातें थी जो पाकिस्तान बनने से पहले की थी। आइए पाकिस्तान बनने के बाद कायदे आज़म ने क्या फरमाया।
جو اعتراض کیا جاتا ہے کہ اس پاکستان بنانے کے لیے انہوں نے ساری باتیں کی تھی، پاکستان بننے کے بعد تو ان کا کوئی مقصد ایسا نہیں تھا. ہم ماؤنٹ بیٹن والی مثال تو آپ کو دے ہی چکے ہیں، جس کو قائد اعظم نے صاف صاف جواب دیا تھا کہ ہمیں اقلیتوں کے معاملے میں اور باقی تمام معاملات میں صرف اللہ کے رسول کی پیروی کرنی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. پاکستانی آرم فورسز سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان بننے کے بعد اکتوبر 11 1947 میں قائد اعظم فرماتے ہیں اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان واز اونلی اے مینس ٹو این اینڈ اینڈ ناٹ دی اینڈ ان اٹ سیلف. پاکستان بنانا بذات خود مقصد نہیں تھا، ایک اعلیٰ ترین مقصد کو حاصل کرنے کا صرف ایک ذریعہ ہے. اور پھر اس کو ایکسپلین کرتے ہیں اس ذریعے کو. The idea was that we should have a state in which we could live and breathe a free men and which we could develop according to our own lights and culture, where principles of Islamic social justice could find fair play. اسلام کا معاشی عدل کا نظام ہم وہاں قائم کریں. اور پھر فرماتے ہیں if we take inspiration and guidance from the Holy Quran, the final victory, I once again say, will be ours. اگر ہم قرآن سے ہدایت لیں ultimately فتح ہماری ہوگی. He advised that everyone to whom his message reaches must vow to himself and be prepared to sacrifice all his if necessary in building up Pakistan as a bulwark of Islam. اسلام کا قلعہ بنانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنا پڑے تو قربان کر دو. Do not be afraid of death. موت سے مت ڈرنا. Save the honor of Pakistan and Islam. خواتین و حضرات، ان الفاظ پہ غور کیجئے. ایک انقلابی ہمارے وجود کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب ہم قائد اعظم کے ان الفاظ پر پڑھتے اور سوچتے ہیں کہ وہ پاک فوج کے سپاہیوں سے، آفسر سے، جوانوں سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے کہ موت سے خوف مت کھانا، اپنا سب کچھ قربان کر دینا اسلام اور پاکستان کے لیے. وہ اسلام اور پاکستان میں فرق بھی نہیں کرتے. اسلام اور پاکستان ایک ہی وجود کا نام ہے ان کے نزدیک. پاکستان اسلام کی نمائندگی کرتا ہے، اسلام پاکستان کی روح. یہ قائد اعظم. اور صرف مختصر کرنے کے لیے سب سے کمال کی تقریر قائد اعظم کی وہ تقریر ہے جو آپ نے اسٹیٹ بینک کے افتتاح کرتے ہوئے 1948 میں کی، اور یہ آخری سرکاری تقریب تھی جس میں آپ شریک ہوئے. اس کے بعد آپ کا انتقال ہو گیا. اور اگر آپ اس تقریر کو پڑھ لیں تو انسان کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں رہ جاتا کہ قائد اعظم کس قسم کا پاکستان بنانا چاہتے تھے. یہ آخری تقریر ہے. وہ ساری زندگی جو قائد اعظم نے اپنا تھاٹ پروسیس بلڈ کرتے رہے، آپ کی تربیت ہوتی رہی، آپ کی روحانی ارتقا ہوئی ہے، آپ اپنے آپ کو ریفارم کرتے رہے، آپ علامہ اقبال سے سیکھتے رہے، بڑے بڑے علماء جو آپ کو ہدایتیں اور گائیڈنس دیتے رہے. وہ قائد اعظم جو پہلے ایک انڈین نیشنلسٹ تھا، جو پہلے یونائٹڈ انڈیا میں رہنا چاہتا تھا، آخر میں وہ ایک پین اسلامک لیڈر کے طور پہ جب سامنے آتا ہے، اس پوری زندگی کے سفر سے گزرتا ہوا تو آخری تقریر جو وہ کر رہا ہے، تو آئیے اس میں وہ کیا کہتا ہے. اسٹیٹ بینک کے افتتاح کے موقع پہ وہ کہتے ہیں، اور اس کا مفہوم یہی ہے کہ مغربی نظام نے انسانیت کو تباہی کے ایسے دہانے پر کھڑا کر دیا جس کی وجہ سے جنگیں برپا ہوئی ہیں کہ اب انسانیت کے پاس فلاح کا کوئی راستہ نہیں ہے سوائے قرآن اور سنت کے بتائے ہوئے اکنامک، معاشی، سوشل طریقوں کو اپلائی کیا جائے تاکہ انسانیت کوئی فلاح پا سکے. اور فرماتے ہیں کہ میں اسٹیٹ بینک کو غور سے دیکھوں گا کہ یہ وہ نظام نافذ کرتا ہے اس ملک میں یا نہیں. کچھ ہم اس کے کوٹس آپ کو سناتے ہیں. میں انتہائی غور سے آپ کی ریسرچ آرگنائزیشن کا جائزہ لوں گا. آپ کی آرگنائزیشن اسلامی معاشرتی اور معاشی اقدار پر عمل کرے. مغرب کے معاشی نظام نے انسانیت کے لیے عظیم مسائل کھڑے کر دیے ہیں اور دنیا کو مغرب کے اس معاشی نظام سے جو تباہی کی طرف لے جا رہا ہے اس کو صرف معجزہ ہی کوئی بچا سکتا ہے. مغرب کا معاشی نظام انسان کے درمیان مساوات قائم کرنے میں ناکام رہا ہے. پھر قائد نے فرمایا کہ ہمیں اپنی تقدیر اپنے انداز سے بنانی ہے اور دنیا میں ایک معاشی نظام متعارف کرانا ہے جس کی بنیاد اسلامی بھائی چارے اور معاشرتی مساوات پر ہو. جو ماڈرن بینکنگ سسٹم سود اور ربا کے پیپر کرنسی پر بیس کر کے جس نے دنیا کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے، پوری دنیا میں انفلیشن، پوری دنیا کے اندر ہورڈنگ، پوری دنیا میں جو ڈسٹریبیوشن، انیکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ جس نے تباہ و برباد کر کے اربوں کروڑوں انسانوں کو ہلاک کر دیا ہے، قائد اعظم اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ انسانیت کو تباہی کے دہانے پہ لے جا چکا ہے اور علاج اب صرف یہ ہے کہ اسلام کے بتائے ہوئے، قرآن و سنت کے بتائے ہوئے طریقوں پر انسان اپنے آپ کو، پاکستان خاص طور پر اور اسٹیٹ بینک ان پرنسپلز کو پاکستان میں اپلائی کرے اور ہم دنیا کو دکھائیں کہ اسلامی معاشری عدل کا نظام کیا ہوتا ہے. یہ آخری تقریر ہے آپ کی. خواتین و حضرات، اس کے بعد قائد اعظم کا انتقال ہو جاتا ہے، مگر قائد اعظم آج بھی زندہ ہیں. آئیے کچھ اور مثالیں آپ کو دیتے ہیں، قائد اعظم کی شخصیت کے کچھ اور پہلو آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو اب آج تک ہماری قوم کے سامنے نہیں لائے گئے، جو آپ کو یہ بتائیں گے کہ وہ ایک سٹننگ غیر معمولی لیڈر کہ جو اللہ نے تحفے کے طور پر ایک سیاسی مدبر ہمارے پاس بھیجا. آئیے اس کی شخصیت کے کچھ دوسرے غیر معمولی پہلو بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ تو ڈیسائسولی طے ہو گیا کہ ہی واز این اسلامسٹ. کسی مغربی مورخ نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ قائد اعظم واز اے سورڈ آف اسلام ان اے سیکولر سکیبرڈ، یعنی ان کی جو نیام تھی، جو کور تھا ان کا ظاہری اوپر سے، وہ